बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आया ये हफ़्ता लिब्रा के लिए कैसा होगा, और ये हफ़्ता शुरू होगा 22 दिसंबर से 28 दिसंबर के दरमियान क्या होने जा रहा है। पहले लास्ट प्रोग्राम के लिए माजरत, कोई डेट्स आगे पीछे हो गई थी, प्रेशर था और काम का बोझ बड़ा हुआ था, प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग भी लेट हो रही थी, जल्दी जल्दी प्रोग्राम रिकॉर्ड किया जिससे थोड़ा सा लोग कन्फ्यूजन का शिकार हुए, उसके लिए माजरत। अब इसको सीधा किया 22 से 28 लिब्रा। अगर आप यूट्यूब पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पे लाइक कर दीजिएगा, टिकटॉक पे फॉलो कर दीजिएगा। और अगर आपको प्रोग्राम अच्छा लगे, जो आप समझेंगे ये किसी के काम आ सकता है, तो किसी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। अगर आप प्रॉब्लम में हैं और स्टिल यू आर फेसिंग हर्डल्स प्रॉब्लम्स, तो यूट्यूब के नीचे एक नंबर दिया हुआ है 030793254946। हमजा साहब से रब्ता करें, अपॉइंटमेंट लें, अपना मसला हल करें, एस्ट्रोलॉजिकली मदद लें। अल्लाह ताला कोई ना कोई सबब बना दे। लिब्रा स्टार्ट आपके चौथे घर में, मून, मार्स, सन, ये आपके कैप्रिकॉन में, यहाँ पे मार्स एग्जॉल्टेड है, और फिर मरकरी भी और वीनस भी यहाँ आ जाएगा, 4 सितारे फुल गोचर। तो यहाँ पे हम तो आज तो ये 22 को यहाँ पे 3 है, तो इसका जो चौथे का लॉर्ड है छठे घर में। ये थोड़ा सा आपने एहतियात बरतनी होगी। ओवरऑल यहाँ पे आपको एडवांटेजेस बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पे आपका जब चौथे का लॉर्ड छठे घर में जाता है तो आपने कोई प्रॉपर्टी बेच के पैसे घर पे नहीं रखने, सफ़र में नहीं लेके जाने, और ये नहीं करना कि किसी इन्वेस्टमेंट करें तो ये पैसे आपके लिए। यहाँ पे किसी किस्म का जायदाद फरोख्त करने का या कुछ करने का कोई ज़रूरत नहीं है। मामला को ऐसा चलने दीजिएगा, और वालदा की सेहत का ख्याल कीजिएगा। ख़ास तौर पे वो माएँ जो सहारे से चलती हैं, वॉशरूम जाने में उनको दिक्कत है, तो ये इस दिन आपने उनका ख्याल करना, स्लिप ना हो जाए, नहीं तो हाथ और कंधे मुतासर होने के चांसेस हैं। और आपने जायदाद व ज़मीनी तनाज़ा अहले खाना से इस मामले में कोई चीज़ डिस्कशन नहीं करनी, इसको खामोशी से इस दिन को गुजारना होगा। अब यहाँ पे चौथा घर है। चौथा घर आपको पता है आपके वो प्रॉपर्टी जो आप अपनी मेहनत से बनाते हैं, वो प्रॉपर्टी जो इनहेरिटेंस नहीं होती, आपकी ज़ाती मेहनत से आप एम्पायर खड़ी करते हैं। कोई नया घर खरीद लेंगे, कोई नया प्लॉट ले लेंगे, फिक्स प्रॉपर्टी, नई गाड़ी खरीदते हुए नज़र आते हैं, और कोई ना कोई घर की रेनोवेशन करेंगे, घर को अपग्रेड करेंगे। यहाँ पे वेलफेयर करते हुए नज़र है। वालदा के साथ आपका इंटरेक्शन बड़ा अच्छा होगा, फेम में इजाफा होगा, आपके गाड़ियाँ, बंगले, जायदाद, ज़मीन, घर, ये इसमें आप बेहतरी लाते हुए नज़र आते हैं। मौसम बड़ा अच्छा होगा, कोई घूमी हुई, कोई फंसी हुई, कोई लूटी हुई चोरी शुदा चीज़ वो आपको मिल जाएगी। वो लोग जिनकी फसलें हैं, जायदाद और एग्रीकल्चर लैंड है, माइंस हैं, उनको एडवांटेजेस मिल जाएगा। अपग्रेडेशन ऑफ रेजिडेंस हो जाएगी, रिपेयर ऑफ व्हीकल कराएंगे, पेट, और वो लोग जो कुर्बानी के जानवरों का बिजनेस करते हैं उनको भी बहुत मिल जाएगी, और अपनी मेहनत से कोई ना कोई प्रॉपर्टी हासिल करने में कामयाब रहेंगे। तो दिस इज़ द बेस्ट टाइम। स्टार्ट ही आपका बहुत अच्छा हो रहा है, आपके अंदर एनर्जी होगी, ताकत होगी, रोबस्ट होंगे, बट गुस्सा पे काबू पाना होगा, हेस्ट में नहीं जाना, इम्पल्सिवनेस में नहीं जाना, अपना टेम्परामेंट लूज नहीं करना। एनी हो, आगे चलते हैं। मून आपका 5वें घर में, 23, 24, 5वें का लॉर्ड छठे घर में, तो ये पहले हम देखते हैं। और मून जब क्यूरियस में होता है तो बंदा एजुकेशन की तरफ बहुत तवज्जो देता है, बहुत ज़्यादा। आप अपने बच्चों की एजुकेशन की तवज्जो देंगे, आप अपने दोस्त बाप जानने वाले, आपको अगर आपकी जॉब नहीं है तो दोस्त आपकी मदद करेंगे, दोस्तों से मदद मांगेंगे, और दोस्तों को साथ जाकर अपने मुखालफ को डरा कर कोई ना कोई मामला सीधा करेंगे। और दोस्तों से साथ आपने नेगेटिव कामों में नहीं जाना, क्योंकि छठा घर है। दोस्त आपके साथ कोई ना कोई नेगेटिव रोड पे नशा करा सकते हैं, जुए में ले जा सकते हैं वहाँ पे, तो उस तरह आपने एक लिमिट में रह के आपने दोस्तों के साथ काम करना है, ज़्यादा उन पर डिपेंड नहीं करना।
اب پانچواں گھر ہے یہاں کہ آپ کا ہائر ایجوکیشن کا، اس میں بڑی پیش رفت ہو گی، آپ کا پی ایچ ڈی میں داخلہ ہو جائے گا، آپ کی مرضی کا ٹاپک مل جائے گا، آپ کی مرضی کا ریسرچ مل جائے گی، آپ کی ریسرچ کلیئر ہو جائے گی، آپ کا تھیسس کلیئر ہو جائے گا، آپ کے پریزنٹیشن بڑی اچھی ہو جائے گی، آپ کی اسپیکولیشن وزڈم فیم میں اضافہ ہوگا، سٹا لاٹری جوا میں بڑا فائدہ ہوگا، فلرٹیشن میں بھی جائیں گے، اور منفی سوچیں ختم ہو جائیں گی، اور کوئی نہ کوئی پیپر پبلش کرنے میں بھی کامیاب ہو جائیں گے، اور جہاں بھی جائیں گے انٹرٹینمنٹ، امیوزمنٹ، سپورٹس ایکٹیویٹیز، خوب اللہ گلا موج مستی ہوگا، بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے، بچوں کا اسکول کا رزلٹ بڑا اچھا ہوگا، بچوں کے ساتھ سیر سپاٹے میں نکل جائیں گے، ایسی جگہ پہ جائیں گے جہاں پہ جھرنے ہوں گے، پانی ہوگا، سمندر ہوگا، یہاں کوئی نہ کوئی دریا ہوگا، کوئی جھیل ہوگی، برف والے علاقے میں بھی جانے کے چانسز بن سکتے ہیں، اور شادی بیاہوں میں جائیں گے تو وہاں پہ خوب ڈانسز، مہندی کے فنکشنز، اس میں اللہ گلا موج مستی کرتے ہوئے نظر آئے، تو دس از گڈ ٹائم فار یور ریکریشن، یور موج مستی، اور یہاں پہ آپ بڑے اچھا پہ کوئی بڑی ڈرامہ یا فلمیں اس میں جس میں کافی نصیحت آموز ڈرامے وہ دیکھتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، اور یہاں پہ آپ کی والدہ کی ایڈوائس آپ کو بڑا فائدہ دے سکتی ہے۔ اس کے بعد لبرا، مون، سیٹرن اور راہو آپ کے چھٹے گھر میں، اور چھٹے کا لاٹ 10ویں گھر میں، 25 26، اور جوپیٹر کی ٹرائن بھی ہے، تو یہ 2 دن بڑے آپ کو سوچ سمجھ کے، یہ آپ پورا اس کو غور سے سنیے گا کیونکہ یہاں پہ آپ کو کافی اپنا ٹیکنیکلی چلنا ہوگا۔ ایکسکیوز می، گلا میرا کافی، کیونکہ اینٹی بایوٹک کھا رہا ہوں نا تو اس سے جلدی سوکھ جاتا ہے۔ اب چھٹے کا لاٹ 10ویں گھر میں جانا، یہ دیکھتے ہیں کوئی معاشرتی ترقی لینے میں کامیاب ہو جائیں گے، کوئی رتبہ مرتبہ پروموشن ملنے کے چانسز ہے، یہاں کوئی جاب مل جائے گی، یہاں آپ کا سی ایس ایس ایگزام میں کوئی نہ کوئی پوزیشن آ جائے گی، کوئی آپ سلیکٹ ہو جائیں گے، آپ کا انٹرویو بہت اچھا ہوگا، اس کا رزلٹ بڑا اچھا آ جائے گا، کوئی نہ کمال ترقی، کوئی عہدہ چھو لیں گے، پہلی صاحب میں کھڑے ہوں گے، نوکری کے ساتھ کاروبار بھی کریں گے، اور لیکن آپ نے ایک چیز سے بچنا ہوگا، اپنی عزت بڑھانے کے لیے پیسہ خرچ کریں گے، سب کچھ کرنے کے باوجود تشہیر نہیں ملے گی، اس لیے بہتر ہے کہ اس معاملے میں پیسے ضائع مت کیجیے، خود نمائی کے لیے کاروبار میں انویسٹمنٹ نہ کریں ورنہ آپ کے نقصان ہو سکتا ہے۔ ایکسکیوز می۔ اب چھٹا گھر ہے، اور چھٹا گھر بیماریوں کا ہے، اب وہاں پہ مون بھی ہے، سیٹرن بھی ہے، اور راہو بھی ہے، اب کیا ہو سکتا ہے؟ ایک تو پریگننٹ خواتین، ان کے لیے یہ بہت ٹف ٹائم ہے، بہت احتیاط کرنی ہوگی، کیونکہ راہو بندے کو ٹک کے نہیں بیٹھنے دے گا، بھگائے گا، دوڑائے گا، کبھی کدھر، جس سے پریگننسی افیکٹس ہوگی، اور مس کیریج ہونے کے چانسز، ابارشن ہونے کے چانسز ہے، تو اس لیے تھوڑا سا کیئرفل رہنا ہوگا، اور آپ تھوڑا سا دباؤ کا شکار بھی ہوں گے، پیوش ہوں گے، ایسا لگے گا جیسے معاملات آپ کے ڈیلے ہو رہے ہیں، ان نون فیئر ٹریگر کرے گا، اور وریڈ رہیں گے، پیسیمسٹک ہو جائیں گے، انہیبیٹنٹ ہو جائیں گے، تو گو آپ بڑا پاورفل کنسنٹریشن ہوگی، محنت کریں گے، ایمانداری سے کام کریں گے، لیکن آپ کسی نہ کسی مسئلے پہ الجھے رہیں گے، معاملات ڈیلے ہوں گے، رکاوٹیں فیل ہوں گی، تو آپ نے، اور پھر آپ کی مٹیریلسٹک انسٹنکٹس ہوگی آپ کی، اور بجائے کہ کام کرنے کے آپ 2 نمبر طریقے سے کام کو چلانے کی کوشش کریں گے، ڈاج کرنے کی کوشش کریں گے، تو اس سے کیا اثر ہوگا؟ ایک تو سبارڈینیٹ پہ آپ بہت زیادہ شک کریں گے، روپ ڈالیں گے، وہ بھی آپ کے ساتھ بدتمیزی کرنے میں درگے کیا کریں درگزر نہیں کریں گے۔ اچھا، یہ سب کچھ جو میں نیگیٹو باتیں بتا رہا ہوں، یہ سب کچھ ہونے کے چانسز ہوں گے، لیکن جوپیٹر کی ٹرائن آپ کو کور کر جائے گی، آپ کے دماغ ایک دم کہتے ہیں نا ہوش میں آ جانا، یار میں نے کیا کیا، میں ادھر آ یار، میں غصے میں بول گیا، میں معافی چاہتا ہوں، میں سوری کر کے معاملات کو کور کر لیں گے۔ لسٹ، اینگر، گریڈ سے نکلنا ہوگا، ایروگنس سے نکلنا ہوگا، آپ کے پارٹنر کے ایکسپینڈیچر بہت بڑھیں گے، کوئی قرضے والا تنگ کر سکتا ہے، کوئی زخم، کوئی ڈس اپوائنٹمنٹ سے بچنا ہوگا آپ کو، اسکینڈل نہ کوئی بن جائے اس سے بھی خیال کرنا ہے، کک بیک سے بچنا ہوگا، اور کوئی نہ کوئی خدا نخواستہ اگر جیل میں تو ضمانت نہیں ہوگی، تو اس لیے
थाना कचहरी वाले मामले में आपने नहीं घुसना, एक्सक्यूज मी, आपने अपनी सेहत का ख्याल रखना है। वो लोग जो डायबिटिक है, ख़ास तौर पे किडनी के, डायलिसिस के मरीज़ हैं, उनको केयरफुल रहना होगा। आपकी मीटिंग आ जाती है, रास्ते में ट्रैफिक में फंस जाएंगे, वक्त पे नहीं पहुँच, बड़ी एम्बेरसमेंट होगी, तो वक्त से पहले निकलें, रास्ते में गाड़ी ख़राब हो जाएगी, डिले हो जाएंगे, ट्रैफिक में फंस जाएंगे। तो टाइम मैनेजमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। फिर गुस्सा आप अपने सबॉर्डिनेट पे निकालेंगे। तो इसलिए ये 2 दिन आपने बड़ा केयरफुल होके गुजारने होंगे, हर लिहाज से, हर एंगल से आपने अपने आप को सीधा रखना है। उसके बाद 27, 28 ये फिर आपको ये वीकेंड आपका बड़ा पुरस्कून होगा, बहुत ज़्यादा। 7वें का लॉर्ड चौथे घर में, अब बेगम उठी, स्पाउस उठा और आपकी वालदा के पास चला गया, और घरेलू ज़िंदगी एकदम जैसे बाहर आ जानी, जैसे खुशबू, ठंडी हवा का झोंका आ जाना, खुशबू आ जानी, पुरस्कून हो जाना, ज़िंदगी खुशगवार दुनियावी मसरतों से माला माल हो जाना। और मर्दों में ये पोजीशन बहुत ज़्यादा अच्छी होगी। मुश्किल घड़ी में हर वक्त आप अपने घर वालों के साथ होंगे। बेगम, आपकी बेगम घर को जन्नत बना देगी, घर वालों की खिदमत करेगी, इज़्ज़त व वक़ार से, प्यार से। सास और बेगम के तल्क़ात बहुत अच्छे होंगे और कारोबारी ज़राअत को शराकत दारी में बहुत फ़ायदा होगा। और आप ठोस जायदाद हर इससे पर उस पर ख़र्च करेंगे जो जिससे अहले खाना को कोई फ़ायदा पहुंच सकता है। तो मियाँ बीवी की ट्रैवलिंग, सैर सपाटा, लॉन्ग ड्राइविंग, बाहर के मुल्क का सफ़र, एक दूसरे का ख्याल करना, एक दूसरे की एक्टिविटीज़ पे बहुत ही रिस्पेक्ट करना, रिजल्ट इन पार्टनरशिप एक्सीलेंट, सेक्सुअल डिज़ायर पूरी होना, मैरिज कंपेटेबिलिटी, बाहर जाने का शौक़, जुआ सिट्टा में फ़ायदा, फॉरेन अफेयर्स में फ़ायदा, फ़ायदा ही फ़ायदा, फ़ायदा ही फ़ायदा, और क्या चाहिए। लिब्रा खुश रहें। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।